रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, वही बदमाशियाँ, वही चीज़ें ये PDM-2 टोले की अब शुरू हो चुकी हैं। आप देखें कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल यानी कि तहरीक इंसाफ आप इसे कह लें कि मखसूस नशिस्तों से महरूम करने पर इत्तेहादी जमातें जो हैं वो इलेक्शन कमीशन में उसको चैलेंज किया हुआ उन्होंने, यानी कि एक तो चोरी का मैंडेट, चोरी के वोट, चोरी की सीटें, लेकिन सीना जोरी भी, यानी पूरी कोशिश की जा रही है कि तहरीक इंसाफ को वो मखसूस नशिस्तें ना मिलें। और पूरा इन्होंने जो है वो जिसको कहते हैं ना एड़ी चोटी का जोर वो लगाया हुआ। और उसमें आप देखें पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और MQM जो है उसमें शामिल है जिन्होंने चैलेंज किया है। जबकि इलेक्शन कमीशन ने समाअत कल तक के लिए मुलतवी कर दी है और बैरिस्टर गौहर जो है वो कह रहे हैं कि उस वक्त तक जो है वो इजलास नहीं हो सकता, ये गैर आइनी इजलास हुए हैं जब तक मखसूस नशिस्तों का फैसला नहीं हो जाता। और आप देखें कि इनकी चोरी और सीना जोरी और जैसे हमारे यहाँ इनको सपोर्ट किया जा रहा है, हर तरह से इनकी सूरतकारी की जा रही है, तो इस तरह तो अवाम में नफरत पैदा होगी, इस तरह मोहब्बत पैदा नहीं होगी। ये जिस तरह का दौंस, जबर और धांधली करके जैसे ये इक़्तिदार में आए हैं, ये तो किसी से ढकी छुपी बात ही नहीं है। इस पर अब ये कहते हैं कि इस पर बात भी ना हो, वो ये कैसे हो सकता है? आलमी मीडिया इस पर बात कर रहा है, आलमी मीडिया ने इस पर सबूत और डॉक्यूमेंट्रीज चलाई हैं। पाकिस्तान के जो बड़े मायनात तजिया निगार हैं उन्होंने इस पर बात की है और उन्होंने बताया किस तरह धांधला फेरा गया है, लेकिन शर्म है कि इनको आती नहीं है। और जब पूरी कोशिश कर रहे हैं और जनाब ये कह रहे हैं कि जनाब तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें नहीं मिलनी चाहिए, अता तारड़ जैसा बंदा कह रहा है। आप यहाँ से अंदाज़ा कर लें कि इनका बुग़्ज़, इनका जो जुल्म है वो किस हद तक है। शायद इन्होंने ये समझ लिया है कि शायद इन पर दोबारा कभी ये वक्त नहीं आना। ये याद रखें कि ये इक़्तिदार आनी जानी चीज़ है, और जब आपके नीचे से ये खिसकेगी ज़मीन तो आपको अंदाज़ा नहीं है कि आपके साथ होना क्या है। आपके साथ तहरीक इंसाफ तो नहीं कुछ करेगी, लेकिन ये मैं आपको बता दूं, जिस अवाम के साथ आप ये जुल्म और जबर कर रहे हैं वो आपसे चुन चुन कर हिसाब लेंगे अगर आपने अभी भी इससे तौबा ना की या वापस ना पलटे। यहाँ तक कि आप अंदाज़ा कर लें कि अब इनके जो साफ़ी हैं, अभी मरियम नवाज साहिबा ने ओहद संभाला है, तो इन्होंने तो पंजाब में दूध की और शहद की नहरें बहाना शुरू कर दी हैं। वो कुछ शर्म होती है, कोई हिया होती है भाई? जब वो ग्राउंड पर काम करे, अच्छा काम करे, फिर उनकी जो है वो आप करें तारीफ। लेकिन अभी उन्होंने किया भी कुछ नहीं है, अभी कुछ भी नहीं किया। तो यहाँ पर ऐसे है कि जैसे पंजाब पेरिस बन गया है, यहाँ पर शीशे की सड़कें बना दी गई हैं। इस तरह के ये जो खुशामदी लोग हैं, ये तलबे चाटने वाले लोग हैं, पहले से ही शुरू हो गए हैं। तो ये चीज़ें जो है ये मुस्लिम लीग के लिए नुकसानदेह है, ये मरियम नवाज साहिबा के लिए नुकसानदेह है, क्योंकि जब ग्राउंड पे कुछ हुआ ही नहीं तो आप ऐसा करेंगे, ऐसा कहेंगे, तो इससे क्या आप जस्टिफाई कर लेंगे अवाम को? अवाम कहीं इथोपिया में रहती है या अवाम अमेरिका में रहती है या इंडिया में रहती है? अवाम भी यहाँ पर ग्राउंड पर रोज़ाना निकलती है, रोज़ाना उन्होंने अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी के काम निपटाने होते हैं। उन्हें नहीं नज़र आ रहा पंजाब में क्या हो रहा है? तो ये चीज़ें जो है ये इन जमातों के लिए नुकसानदेह है, मुस्लिम लीग नून के लिए नुकसानदेह है। ऐसे खुशामदी टोले वक्ती तौर पर तो आप खामोश हो जाते हैं कि देखते हैं कि जी जनाब हमारी तारीफ हो रही है, लेकिन याद रखें किसी के सामने उसकी तारीफ करना उसके कत्ल करने के मुतरादिफ है, और यही चीज़ें तकब्बर पैदा करती हैं। लेकिन ये लोग समझने से कासर हैं, और ये जो लिफाफे हैं, ये जो तलबे चाट लोग हैं, इन्होंने तो अपना काम इसी तरह, इनकी रोजी रोटी चलती है, इन्होंने चलानी है ऐसे ही। लेकिन इसका नुकसान जो है बिलाहर मुस्लिम लीग नून को होगा, और जुल्म का बाज़ार जो है वो गर्म होने जा रहा है पंजाब में। मैं आपको बता दूं, एक तो आज एक सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर वो वीडियो गर्दिश कर रही है कि सहाफ़ियों को बुलाया गया, वहाँ कैमरा उनसे छीना गया। मैं तस्वीर इस पर चलाऊंगा, साथ तस्वीर आप देखें कि ये शख्स है जो कैमरा छीन रहा है। तो बात यह है कि आज़ादी है, जब आपने मीडिया को बुलाया है तो फिर ऐसा जुल्म और जबर क्यों?
کیا ایسی چیز ہے، اور خود جو ہے بلاتے ہیں، پھر بعد میں خود ہی ان لوگوں پر یہ جو ان کے بڑے قریبی بنتے پھر رہے ہیں یہ بھی کانوں کو ہاتھ لگائیں گے، کیونکہ انہوں نے غلامی کی زندگی جینی ہے آگے چل کر۔ ان کے ساتھ جو سلوک ہونا ہے ان کو اندازہ نہیں ہے۔ یہاں پر جس طرح کا یہ سسٹم بن رہا ہے یہ صرف بادشاہی نظام والا سسٹم جو بن رہا ہے، اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ادارے کیسے لونڈی بن کر رہ گئے ہیں، باندی بن کر رہ گئے ہیں کہ صرف اور صرف ان کے حکم پر جو ہے وہ حرکت میں آ رہے ہیں۔ کوئی آئین اور قانون کی بات جو بھی بندہ کرتا ہے اسے اٹھا لیا جاتا ہے، جیسے اسد طور ہے جنہوں نے دھاندلی پر بات کی، جنہوں نے اس چیزوں پر سے پردہ اٹھایا، تو آج پہلے وہ آنکھوں کے تارے ہوتے تھے، آج وہ آپ دیکھ لیں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا۔ اسی طرح عمران ریاض ہے، ان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا یہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ اور دوسرا مریم نواز صاحبہ کہہ رہی ہیں بیوروکریسی کو دھمکیاں دینا ریاستی نظام میں انتشار پیدا کرنا ہے۔ افسروں نے جنہوں نے دھاندلی کروائی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ مکمل تحفظ فراہم کرنا ہے۔ یہ تو ان کی بات یہ ہے کہ ہم تو ان کو دھمکیاں نہیں دینے دیں گے۔ دھمکیاں کیا ہے کہ تحریک انصاف کہہ رہی ہے آئین اور قانون کے مطابق کریں آپ کام، آپ نے جو کیا ہے وہ غلط کیا ہے، دھاندلی کروائی ہے، لیکن یہ چونکہ ان کو تحفظ دینے جا رہے ہیں اس لیے اب یہ کہہ رہے ہیں کہ آئین قانون جو ہے وہ اپنا راستہ لے گا، لوگوں پر اب ظلم کریں گے، یہ بات کریں گے، جو ان کے خلاف احتجاج کریں گے ان افسروں کے خلاف، تو یہ انہوں نے کرنا ہے۔ یہ ظلم کا بازار اب بڑھنے جا رہا ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اور ایک اور ان کو پرکشش عہدے بھی دیں گے اور ان کے عہدے قائم بھی رکھے جائیں گے اور مزید مراد بھی دی جائیں گی۔ یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ مسلم لیگ نون ہمیشہ کرتی آئی ہے۔ اسی طرح ہے کہ یہ پہلے بھی اس طرح ہی انہوں نے لوگوں کو نوازا ہے جنہوں نے ان کے لیے کام کیا ہے، لیکن اب دور جو ہے وہ تبدیل ہو چکا ہے۔ انہیں بھی یہ سوچنا ہوگا کیونکہ اب عوام ان چیزوں سے جو ہے وہ تنگ آ چکی ہے۔ عوام چاہتی ہے کہ عوام کو سہولتیں ملیں۔ اب بات دیکھیں نا کہ کل تک تو یہ کہہ رہے تھے کہ 200 یونٹ تک بجلی ہم فری دیں گے، تو ایک کہہ رہا تھا 300 یونٹ بجلی فری دیں گے، تو اب کہتے ہیں جی وہ سیاسی نعرہ تھا۔ یار آپ لوگوں کو بیوقوف سمجھتے ہیں، آپ لوگوں کو اتنے گرے ہوئے سمجھتے ہیں پاکستانی قوم کو کہ آپ بعد میں کہہ دیں یہ سیاسی نعرہ تھا۔ تو یہ چیزیں جو ہے یہ عوام میں غم و غصہ پیدا کر رہی ہیں۔ یہ میں آپ کو بتا دوں جس طرح کی حرکتیں کی جا رہی ہیں یہ حکومت زیادہ دیر چلنے نہیں پائے گی۔ یہ چند لوگوں کی خاطر اس ملک کو جو ہے اس ملک کے 25 کروڑ عوام کو داؤ پر نہیں لگایا جا سکتا۔ 25 کروڑ عوام ہیں، یہ کوئی بھیڑ بکریاں نہیں ہیں جس طرح آپ چلانا چاہ رہے ہیں اور جس طرح آپ ظلم و ستم کا بازار سرگرم کرنا چاہ رہے ہیں۔ اور مخصوص نشستوں کا فیصلہ جو ہے ہونے تک اسمبلیوں کا اجلاس نہیں ہو سکتا، یہ بیرسٹر گوہر نے بھی آج کہا ہے۔ تو یہ چاہتے ہیں کہ مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو نہ ملیں۔ ہر طرح کا زور لگایا جا رہا ہے، اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کا فیصلہ بالکل ٹھیک تھا۔ ان چوروں، ان ڈاکوؤں، ان لٹیروں، ان لوثر بازوں کے ساتھ نہیں بیٹھنا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ وقت ثابت کر رہا ہے کہ عمران خان نے جو بھی فیصلے کیے وہ ٹھیک ثابت ہوئے، جو ان کے ریمارکس تھے ان کے بارے میں وہ بالکل ٹھیک ہے۔ تو رہی بات پنجاب میں دودھ اور شہد کی نہریں بہانے پر، تو یہ ایک بڑا کڑا امتحان ہوگا مریم نواز صاحبہ کا۔ آگے رمضان المبارک آ رہا ہے، آج آپ کے سامنے ہے جو چیزوں کے ریٹ ہیں یہ ڈبل ہو جاتے ہیں رمضان میں۔ پہلا امتحان تو مریم نواز صاحبہ کا یہ ہوگا کہ رمضان المبارک میں روٹین میں جو چیزیں ہیں جس طرح ان کی قیمتیں ہیں ویسے ہی رہیں، بلکہ سستی ہونی چاہیے۔ یہاں پر کیا ہوتا ہے، انہوں نے ایک فارمولا رکھا ہوا ہے، یوٹیلٹی سٹورز پر سبسڈی دے کر لوگوں کو لائنوں میں لگوا دیتے ہیں۔ تو پتہ تو اب چلے گا کہ مریم نواز صاحبہ آج اب وزیر اعلیٰ کا حلف اٹھا چکی ہیں۔ رمضان المبارک میں بھی ابھی دن کافی ہیں، 10 سے 12 دن باقی ہیں۔ تو اب مریم نواز صاحبہ کا یہ پتہ چلے گا کہ یہ کیسے اس کو مینج کرتی ہیں اور کیسے اپنی رٹ قائم کرتی ہیں، کیونکہ مافیا جو ہے وہ آپ کو معلوم ہے ہمیشہ سے لاڈلا رہا ہے ان کا۔ دیکھتے ہیں مافیا کو نکیل ڈالتی ہے کہ نہیں ڈالتی۔ یہ صافی جو لفافے ہیں یہ پہلے ہی ناچ ناچ کر گھنگرو توڑ رہے ہیں کہ دودھ کی اور شہد کی نہریں بہہ گئی ہیں۔ پہلا امتحان رمضان المبارک میں ہے کہ چیزوں پر کنٹرول کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ اور دوسری آخر میں بات مریم نواز صاحبہ کا
का ये भी इम्तहान है कि वो उन्होंने कहा जी मैंने अपना दिल खुला रखा है अपोजिशन के लिए, तो सबसे पहले तो सियासी कैदी रहा किए जाने चाहिए, और जो सियासी कैदी जिसमें ख़वातीन हैं उनको रहा किया जाना चाहिए। फिर पता चलेगा कि इन्होंने अपोजिशन या अपने सियासी मुखालफिन के लिए दिल बड़ा किया है या उनका बुरकस निकालना है। ये आपको थोड़े दिनों में पता चल जाएगा। ये 1-2 दिन में अगर जिसने ये काम करना हो वो फौरी तौर पर आर्डर करे कि इनको रहा किया जाए और इनको जो है वो अपनी सियासी सरगर्मियाँ जो है वो करने की इजाज़त दी जाए। ये पता चल जाएगा। अभी तक तो ये सूरत हाल है कि तहरीक इंसाफ का झंडा लेकर कोई निकल नहीं सकता, मखसूस नशिस्तें आप लेने नहीं दे रहे, तो ये सारा कुछ आप कर रहे हैं। ये जुल्म जो मुझे नज़र आ रहा है आइंदा आने वाले दिनों में ये बढ़ेगा, ये ख़त्म नहीं होगा, ये बढ़ेगा और नफ़रत भी बढ़ेगी। फिर ये दोबारा अपनी मौत आप मरेंगे, सियासी मौत जिसे आप कहते हैं। जो सीटें मुस्लिम लीग नून फॉर्म 45 के मुताबिक 17 से 20 जीती है, ये एक भी नहीं रह जाएगी। ये भी मैं आपको बता दूं अगर यही काम जारी रहा। अब तक के लिए नाज़रीन इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।